अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 19 मई की कॉल लेकर। सब में पहले तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया हुआ है कि मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही है। अच्छा, टेलीग्राम ग्रुप के हवाले से मैं बताऊं कि ये जो मैंने आपको फ्री सर्विस बताई है, इसमें जो आपको नंबर दिया है, प्लीज़ आप कोशिश करें कि उस नंबर पर रब्ता करें। वो है 0345 619 0443 0345 619 0443। आप लोग हमारे डिफरेंट नंबर्स पे रब्ता कर रहे हैं, वहाँ हमारे पास एक्सेस मौजूद नहीं है। टेलीग्राम को जो साहब मैनेज कर रहे हैं, मैं उनका नंबर आपको दे रहा हूँ, तो ही इज़ द ओनली वन हु कैन ऐड यू। तो आप प्लीज़ सिर्फ इसी नंबर पे रब्ता करें। तरीक़ेकार ये है कि आप ग्रुप को, जो हमारा यूट्यूब चैनल है, उसको आप सब्सक्राइब करें, उसका प्रिंट शॉट लें और आप उनको भेज दें तो वो आपको ऐड कर देंगे। सिंपल है। ठीक है जनाब, आज के सेशन को देखते हुए हम बात करें तो आज का सेशन जो है, अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छा था, क्योंकि इमीडिएट टारगेट 11 बजे अचीव हो गया। फिर उसके बाद एक प्रॉब्लमेटिक एरिया बताया गया था 45,995 46,000 का। उस एरिया को मार्केट टेस्ट करती रही, 12 बजे भी टेस्ट किया और उसके बाद फिर 1:30 पौने 2 बजे के बाद से लेके एंड तक मार्केट उस रेंज में ट्रेड करती रही, उसी एरिया में 45,995 के पास या उससे थोड़ा सा नीचे, बट 45,935 के ऊपर रही, जो इमीडिएट टारगेट था। तो ओवरऑल मार्केट में कंसिस्टेंसी भी देखी गई। और मैं आपको ये भी बताऊं कि ये मार्केट का जो इमीडिएट टारगेट था, उसके अचीव होने के बाद जो कंसिस्टेंसी थी, कि एक दफ़ा भी ऐसा नहीं देखा गया कि मार्केट उस टारगेट से नीचे आई हो। मतलब अगर आप देखेंगे तो तकरीबन मेरे ख़्याल में 1 बजे का शायद टाइम था और बड़ी थोड़ी देर के लिए नीचे आई, वरना ज़्यादा टाइम मार्केट उस इमीडिएट टारगेट के ऊपर ही रही। तो आई होप कि आप लोग इससे मुतमईन होंगे। 46,000 भी हमने टेस्ट कर लिया है, 185 पॉइंट भी बढ़ गए और 7% वॉल्यूम और बढ़ गए। तो ओवरऑल सिचुएशन तो काफ़ी बेहतर लग रही है। अभी तक 5 कंसेक्यूटिव मुसलसल 5 सेशन हम देख चुके हैं, जिसमें 1906 पॉइंट का इजाफा हुआ और ये बनता है 4.32%, जो कि बहुत एक्साइटिंग है। और जो क्लोजिंग है वो अभी भी ये बताती है कि बुल्स के अंदर अभी भी ये ईगरनेस मौजूद है कि वो मज़ीद एफर्ट करे। तो बहरहाल हमारे कुछ पैरामीटर्स होते हैं और कुछ हमारे हुदूद होते हैं जिनको हम फॉलो करते हैं। तो वो ये हैं कि 45,917 के नीचे मार्केट ट्रेड ना करे। इसके नीचे ट्रेड करेगी तो हम लॉन्ग नहीं करेंगे। मार्केट इसके ऊपर है, बड़ी अच्छी बात है। 46,000 के ऊपर ट्रेड करे, बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। तो अगर 46,000 के ऊपर ट्रेड करेगी तो फिर कोई दो राय नहीं है कि मार्केट 46,209 को चेज़ ना कर पाए, क्योंकि ये हमारा इमीडिएट टारगेट होगा। और उसके बाद 46,408 तक की इसके अंदर पोटेंशियल नज़र आता है। तो 46,209 गोइंग टू बी अवर इमीडिएट टारगेट, फिर 46,408। अच्छा, रिस्क मैनेजमेंट के हवाले से अगर मैं देखूं तो मैं चाहता हूं कि मेरे ट्रेडर्स जो हैं 45,917 के पास या नीचे ट्रेड हो रही है तो लॉन्ग ना करें। उसकी वजह यह है कि अगर इसके नीचे ट्रेड करता है तो छोटी सी स्लाइड बन सकती है, छोटी सी एग्जॉर्शन बन सकती है, और वो एग्जॉर्शन मुझे कतई परेशान नहीं करती जब तक वो 45,555 45,469, ये तकरीबन 100 पॉइंट का एरिया है, इसके ऊपर ट्रेड जब तक कर रही है मार्केट, मुझे मार्केट में एग्रेशन ऑफ बियर्स नहीं मिलता। हाँ, अगर ये टूट जाए, इस एरिया के नीचे ट्रेड करे तो एग्रेशन हो सकता है। अच्छा, और फिर एक बात आप लोग एज अ ट्रेडर भी समझिएगा कि मार्केट जब ऊपर से नीचे आती है तो मार्केट के मोमेंटम को गेज करने की कोशिश किया कीजिए कि वो फ्री फॉल सिचुएशन है या ग्रेजुअल स्लाइड है। देखिए,
فری فال سچویشن جو ہوتی ہے اس میں کئی دفعہ مومنٹم اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ نزدیکی سپورٹ کو وہ اگنور بھی کر دیتی ہے، مگر جو گریجول سلائیڈ ہوتی ہے اس میں وہ ہر سپورٹ کو آنر کرتے ہوئے نیچے جاتی ہے. تو کوشش کیجئے کہ مومنٹم کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آتا مومنٹم کسی جگہ پہ تو میرا ایک مشورہ ہے آپ کو. آپ کراچی اسٹاک ایکسچینج کی ویب سائٹ پہ تو آپ کو پتہ ہے جیسے جیسے مارکیٹ چل رہی ہوتی تو چارٹ آ رہا ہوتا ہے، آپ اس چارٹ کا پرنٹ شاٹ لیں اور وہ پرنٹ شاٹ کے ساتھ اپنا سوال مجھے بھیج دیں کہ واٹ یو ور ٹرائنگ ٹو چیک، آپ کیا چیک کرنا چاہ رہے تھے جو آپ نہیں کر پائے، تو پھر میں وہاں سے بھی آپ کو ہیلپ کر سکتا ہوں. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میرے ساتھ جو لوگ ٹریڈ کر رہے ہیں سیکھ کے اور سمجھ کے ٹریڈ کریں، میرے بولنے پہ نہ ٹریڈ کریں صرف، کیونکہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوتا ہوں اگر آپ مارکیٹ کو سمجھیں گے تو آپ اس سے دوگنا اور تیگنا فائدہ اٹھا سکیں گے. مطلب اگر میں کوئی ٹارگٹ دیتا ہوں، میں گارنٹی تو نہیں کر سکتا کہ اگر میں نے کہا کہ 209 امیڈیٹ ٹارگٹ اور پھر 408 از دا اٹموسٹ ٹارگٹ تو میں یہ کہہ دوں کہ صرف 209 تک جائے گی. نہیں، 408 کو میں نے اٹموسٹ کہا ہے، اگر مومنٹم بلز کا بن گیا تو 408 سے بھی اوپر جا سکتی ہے. تو وہ کون دیکھے گا؟ وہ ٹریڈر لائیو مارکیٹ میں دیکھتا ہے. تو اس لیے بڑا اچھا ہے کہ آپ لوگ سمجھنے کی کوشش کریں، اور میرے لائق اگر کوئی خدمت ہوگی تو میں ہر وقت آپ لوگوں کے لیے تیار ہوں. اور صرف مجھے ریکوائرمنٹ میری یہ ہے کہ اس کا پرنٹ شاٹ لیں اور اپنا سوال مجھے واٹس ایپ کر دیں، میں اپنی آسانی سے اس کو سمجھ کے آپ کے سوال کا جواب دوں گا. اچھا جناب، ہم رسک مینجمنٹ پہ تھے تو 45,917 کے نیچے ہم کو لانگ نہیں کرنا، ہم کو لانگ آن ڈپ پلان کرنا ہے. لانگ آن ڈپ کیسے پلان ہوتا ہے؟ لانگ آن ڈپ ایسے پلان ہوتا ہے کہ ہم نزدیکی سپورٹ کے پاس بیئرز کی ایگزاسشن کو تلاش کرتے ہیں. اگر بیئرز ایگزاسٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں تو ہم لانگ آن ڈپ کرتے ہیں. اب یہاں پر ہمارے پاس ایک کھلا میدان ہے جو 45,900 سے 45,555 تک کا ہے. تو ہم جو لانگ آن ڈپ کر سکتے ہیں اس ایریا میں کر سکتے ہیں، اور ہم کو اس ایریا میں ایگزاسشن تلاش کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. اگر خدا نخواستہ یہ ایریا ٹوٹ جاتا ہے تو پھر یقین کر لیجئے کہ بیئرز ایگریویٹ ہو جائیں گے اور پھر مارکیٹ مزید نیچے جا سکتی ہے. تو بہرحال کنکلوڈنگ اٹ آل، اسٹے لانگ ود دا اسٹاپ لاس بلو 45,917 اف یو آر ہیونگ مطلب ہولڈنگ یور پوزیشنز دین. اور اگر مارکیٹ 46,000 کے اوپر ٹریڈ کر رہی ہے تو بڑی آرام سے آپ 209 کو ٹارگٹ کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ 209 اچیو ہو جائے گا. اور اپنے اسٹاپ لاس کو ضرور ٹریل کیجئے. تو کتنی بھی ایکسائٹمنٹ ہو مارکیٹ میں، کچھ بھی ہو، رسک مینجمنٹ اگنور نہیں ہونا چاہیے. رسک مینجمنٹ کبھی اگنور نہیں ہونا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو میری بات پسند آئی ہوگی. فالو کیجئے اس کو اور ان ٹریگرز کو. اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعا فرمائیے ہم سب کے لیے، ہماری ٹیم کے لیے، پورے پاکستان مسلمانوں کے لیے، عالم اسلام کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مرض سے محفوظ رکھے جس مرض میں اس وقت پوری دنیا مبتلا ہے. بہت شکریہ. اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے، ماسک ضرور پہنیے. اللہ حافظ.